बड़े अच्छे अंदाज में बयान फरमा रहे सन। मौलाना ज़ियाउल मोहसिन नुमानी साहब बयान उलमा काफ़ी सारे तशरीफ ले आए ने, हाज़री थोड़ी जी लगे थी, लेकिन जल्दी काली सलमान साहब का बयान शुरू हो जाएगा। शाह साहब तशरीफ लाए ने, खाना खाते ने पे, फिर उस तो बाद शाह साहब का बयान होगा। ज़्यादा एवं लेट करना जलसे न ये कोई अकलमंदी नहीं होंगी, बयान शुरू हो जान तो बेहतर होंदा है। हुण तुहाडे सामने अपने जामिया रहमानिया के उस्ताद, जामिया रहमानिया अशातुल कुरान के उस्ताद हज़रत मौलाना कारी मज़हर इकबाल अवान साहब तुहाडे सामने तिलावत कलामे पेश कुरान पाक तिलावत करते हैं और उस तो बाद बयान होगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما
مسلمون. صدق الله